बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सबसे पहले बात करते हैं कि सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए निकाह के कवानीन क्या हैं। सऊदी अरब में शादी के कवानीन शहरियों और गैर मुल्कियों के लिए जुदा हैं। कवानीन के मुताबिक निकाह अदालत में रजिस्टर किया जाता है, जबकि इजाब व कबूल भी काजी के सामने होता है। निकाह नामे में तमाम शराइत का इंदराज भी निकाह रजिस्ट्रार, जिसे काजी कहते हैं, उसके पास होता है। शहरियों के लिए निकाह में बुनियादी शराइत में बामी इत्तिफाक के अलावा मेडिकल टेस्ट की हुकूमती शर्त अहम है, जिसके बगैर निकाह की तारीख नहीं मिलती। मेडिकल टेस्ट में इस बात की तस्दीक की जाती है कि जिस जोड़े को रिश्ता अज़दवाज में बांधा जा रहा है, इनमें कोई ऐसा मोरूसी मर्ज तो नहीं जिससे उनकी नस्ल में बीमारियां बढ़ने का अंदेशा हो या माजूर बच्चों की पैदाइश हो। टेस्ट रिपोर्ट मिलने के बाद निकाह की तारीख के लिए किताब-ए अदल जहां निकाह कराया जाता है, उससे रुजू करके तारीख हासिल की जाती है। सरकारी तौर पर निकाह रजिस्टर किए जाने के बाद शादी की तैयारियां शुरू की जाती हैं। सऊदी अरब में लाखों की तादाद में बरसों से गैर मुल्की अपने अहल खाना के हमरा मुकीम हैं। यहाँ रहने वाले तारकीन को शादी के लिए मुकर्रर कवायद पर अमल करना लाजमी है। गैर मुल्कियों के लिए निकाह रजिस्ट्रार के दफ्तर में जाकर निकाह करना पड़ता है, जिसके लिए पेशगी वक्त हासिल किया जाता है। लड़की के वालिद और लड़के की जानिब से निकाह के लिए दरख्वास्त दी जाती है। निकाह के दिन वली की मौजूदगी में निकाह का खुतबा देकर दोनों तरफ की शराइत निकाहनामे में दर्ज की जाती हैं। अगर लड़की के वालिद नहीं हैं तो उसका मुसद्दिका सबूत पेश करना जरूरी होता है। पाकिस्तान कौंसलेट में निकाह खां की सहूलत माजी में हुआ करती थी, जिससे लोगों को यह आसानी थी कि वो निकाह कराने के बाद निकाह नामे को सिफारत खाने और बाद अज़ां वजारत खारजा से तस्दीक कराने के बाद इकामा बनवाने की कार्रवाई कर सकते थे, मगर काफी अरसे से ये सहूलत खत्म कर दी गई है। सऊदी अरब में अगर सऊदी शहरी किसी गैर मुल्की खातून से शादी का खां होता है तो उसे वजारत दाखिला से इस बात की इजाज़त हासिल करना होती है। शादी के लिए NOC हासिल करने के बाद ही निकाह को रजिस्टर करना मुमकिन है। इजाज़त के बगैर निकाह रजिस्टर नहीं कराया जा सकता। अगर कोई सऊदी खातून किसी गैर मुल्की मर्द से शादी की खां है तो उसके बारे में भी वजारत दाखिला से इजाज़त हासिल करना ज़रूरी है। ताहम इसका मरहला काफ़ी दुश्वार होता है, जिसमें गैर मुल्की के चाल चलन के हवाले से पुलिस रिपोर्ट हासिल करना जरूरी होती है। बाद अज़ां वजारत दाखिला में NOC के लिए दरखास्त भेजी जाती है। वहां से मंजूरी आने के बाद निकाह रजिस्ट्रेशन की कार्रवाई मुकम्मल होती है। गैर मुल्की से सऊदी की शादी के बाद गैर मुल्की मर्द या खातून को माजी में कुछ अरसा बाद सऊदी शहरियत देने का कानून था, मगर कुछ अरसे से इसमें तरमीम कर दी गई है। अब गैर मुल्की मर्द या खातून को शादी के बाद शहरियत हासिल करने के लिए काफ़ी लंबा इंतज़ार ही नहीं करना पड़ता, बल्कि बहुत ज़्यादा जिद्दोजहद भी दरकार होती है, जिसमें मुताअद्दिद महकमों से NOC दरकार होते हैं। शादी के लिए कर्ज की माहाना तनख्वाह की नई हद मुकर्रर। समाजी तरक्याती बैंक ने शादी के लिए कर्ज के हुसूल की शर्त 14,500 रियाल कर दी है, जो इससे पहले 12,500 रियाल थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक शादी के ख्वाहिशमंद सऊदी शहरियों को हमवतन खवातीन के अलावा GCC ममालिक की खवातीन या मुल्क में मुकीम गैर मुल्की खवातीन से शादी करने पर 60,000 रियाल कर्ज दिया जाएगा। बैंक ने कहा है कि शादी के लिए कर्ज हासिल करने के ख्वाहिशमंद की तनख्वाह 14,500 रियाल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ख्वाहिशमंद पहली मर्तबा शादी कर रहा हो, अगर बीवी गैर मुल्की है तो मुताल्लिका इदारे से इजाजतनामा मुंसलिक होना चाहिए। कर्ज हासिल करने वाले की उम्र 70 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और उसका बैंक रिकॉर्ड अच्छा होना चाहिए। फ़िज़ाई हुदूद खोलने से फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत में तब्दीली नहीं आएगी। अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी अरब के नायब मुस्तकिल नुमाइंदे ने कहा है कि फ़लस्तीनी अवाम के लिए सऊदी अरब की मुसलसल और पुख्ता हिमायत में कोई तब्दीली नहीं आएगी, ख्वाह अपनी फ़िज़ाई हुदूद से बैनुल-अक़वामी परवाज़ों को गुजरने की इजाज़त दे दें। अरब न्यूज़ के मुताबिक नायब मुस्तकिल नुमाइंदे मोहम्मद अब्दुल अज़ीज़ अल अतीक ने कहा है कि सऊदी अरब की जानिब से अपनी फ़िज़ाई हुदूद को तमाम बैनुल-अक़वामी फ़िज़ाई कंपनियों के लिए खोलना मुमलिकत की बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियों के मुताबिक है।
نہ کہ دوسرے اقدامات کا پیش خیمہ ہے۔ مشرق وسطیٰ پر تبادلہ خیال کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس کے دوران سعودی عرب کے نائب مستقل نمائندے نے کہا ہے کہ سعودی عرب اسرائیلی قبضے کو ختم کرنے، مشرقی یروشلم کے دارالحکومت کے ساتھ ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے مستقل اصولوں پر یقین رکھتا ہے، جس میں فلسطینی پناہ گزینوں کی واپسی کے حق کو یقینی بنانا بھی شامل ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عرب فلسطین کے عوام کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ زیورات تیار کرنے والے کارخانے پر چھاپا، 49 کارکن گرفتار۔ وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے سونے کو ڈھال کر اسے دوبارہ نئی شکل میں تیار کرنے والے غیر قانونی کارخانے پر چھاپا مارا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کارخانے میں 49 کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ 7 کلو سونا جس کی مالیت 20 لاکھ ریال سے زیادہ ہے ضبط کیا گیا ہے۔ وزارت تجارت نے کہا ہے کہ ریاض میں ایک رہائشی بنگلے کی اطلاع ملی جسے غیر ملکی کارکنوں نے کارخانے میں تبدیل کر رکھا ہے۔ مذکورہ بنگلے کی 3 ماہ تک نگرانی ہوتی رہی اور تمام شواہد جمع کرنے کے بعد متعلقہ اداروں کے تعاون سے چھاپا مارا گیا۔ معلوم ہوا کہ وہاں سونے کے استعمال شدہ زیورات کو ڈھال کر نئی شکل میں تیار کیا جاتا ہے۔ گرفتار شدہ افراد کو متعلقہ اداروں کے حوالے کیا گیا ہے، جبکہ غیر قانونی افراد سے کام لینے والے دکانداروں کو طلب کیا گیا ہے۔ جدہ کی منہدم بستیوں کے 13,000 خاندانوں کو متبادل رہائش فراہم کی گئی۔ گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ خالد الفیصل نے جدہ کی کچی بستیوں کے ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے میئر صالح الترکی سے متعلقہ بستیوں کے سعودی شہریوں کے احوال دریافت کیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اجلاس میں سیکرٹری گورنریٹ ڈاکٹر مشعب القحطانی بھی شریک ہوئے۔ گورنر مکہ مکرمہ کو کچی بستیوں کے منصوبے کی تازہ صورتحال سے آگاہ کیا گیا ہے۔ شہزادہ خالد الفیصل کو بتایا گیا کہ جدہ میونسپلٹی نے ریاستی عملہ کی جنرل اتھارٹی کے تعاون سے متعلقہ بستیوں کے باشندوں سے معاوضے کی درخواستیں میونسپلٹی ڈیجیٹل گیٹ کے ذریعے وصول کرنا شروع کر دیں۔ گورنر مکہ مکرمہ کو بتایا گیا کہ کچی بستیوں کے ایسے پلاٹس پر مقامی شہریوں کو معاوضے دیے جائیں گے جن کے پاس پلاٹ اور اٹھائے جانے والے ملبے کی قانونی دستاویزات ہوں گی، جبکہ ایسے پلاٹس کے مالکان کو جن کے پاس مملکت کی قانونی دستاویزات نہیں ہوں گی انہیں صرف ملبے کا معاوضہ ہی دیا جائے گا۔ جدہ میں کچی بستیوں کے پروجیکٹ کی نگراں کمیٹی کی جانب سے اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ اکتوبر 2021 کے دوران کچی بستیوں میں نظام کا کام شروع کیا گیا تھا۔ اس سلسلے میں متعلقہ محلوں کے باشندوں اور پلاٹس کے مالکان کا تعاون حاصل کیا گیا۔ اب تک 22 محلے منہدم کیے جا چکے ہیں۔ گورنر مکہ مکرمہ کو بتایا گیا کہ سرکاری ادارے کچی بستیوں کے باشندوں کو متعدد سہولتیں فراہم کر رہے ہیں۔ دی جانے والی سہولتوں کے تحت 13,737 خاندانوں کی رہائش کا بندوبست کیا گیا ہے۔ ان میں سے بعض کو عارضی طور پر مکانات فراہم کیے گئے ہیں، جبکہ دیگر کو مکانات کے کرائے کی سہولت دی جا رہی ہے۔ 202 خاندانوں کو مکان اسکیم کے تحت گھر فراہم کر دیے گئے ہیں۔ گورنر مکہ مکرمہ کو بریفنگ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کچی بستیوں کے باشندوں کو اب تک 85,000 سہولتیں فراہم کی جا چکی ہیں۔ اس ضمن میں فوڈ باسکٹس، پینے کا پانی، خوراک، ادویات، بچوں کا دودھ اور کچی بستیوں میں موجود مکانات سے نئی رہائش پر سامان کی منتقلی کے انتظامات شامل ہیں۔ کچی بستیوں کے 213 سعودیوں کو جو سماجی کفالت سسٹم میں اندراج کرائے ہوئے تھے ملازمت فراہم کی گئی ہے۔ خالد الفیصل کو بتایا گیا کہ ریاستی ریل اسٹیٹ اتھارٹی نے گزشتہ مہینے کچی بستیوں کے مالکان کو پہلی قسط کے طور پر 1 ارب ریال معاوضہ ادا کیا ہے، دیگر کو مرحلہ وار معاوضہ دیا جائے گا۔ اس حوالے سے معاوضے کا نظام الاوقات ترتیب دے دیا گیا ہے۔ معاوضہ مقرر کردہ شرائط کے بعد ہی دیا جائے گا۔ کاغذات کی جانچ پڑتال 6 رکنی کمیٹی کر رہی ہے۔ عمرہ زائرین کے استقبال کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ جوازات سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کا کہنا ہے کہ عمرہ سیزن کے حوالے سے امیگریشن انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ بیرون ملک سے آنے والے عمرہ زائرین کو بہترین سہولتیں فراہم کرنے کے حوالے سے ہوائی اڈوں پر خصوصی کاؤنٹرز بھی کھولے جائیں گے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق نئے عمرہ سیزن پر زائرین 1 محرم 1444 ہجری سے سعودی عرب پہنچنے لگیں گے۔ ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور بڑی سرحدی چوکیوں پر تربیت یافتہ اور تجربہ کار اہلکار اور جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ مشینوں کا بندوبست کر دیا گیا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے اطمینان دلایا کہ عمرہ زائرین کی مملکت آمد سے روانگی تک تمام مطلوبہ سہولتیں احسن طریقے سے فراہم کی جائیں گی۔ انہیں آتے اور جاتے وقت امیگریشن کی کارروائی میں کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی۔
एटीएम को नजर आतिश करने वाला सऊदी गिरफ्तार। अल-हसा पुलिस ने एटीएम में आग लगाने वाले सऊदी शहरी को गिरफ्तार कर लिया है। आतिशजनी के बाद पूरे इलाके में सनसनी फैल गई थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा अमन आमा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि सीसी कैमरों की मदद से मकामी शहरी को शनाख्त करके गिरफ्तार किया गया है और कानूनी कार्रवाई के बाद उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। मकामी शहरियों ने ख्याल जाहिर किया है कि ऐसा लगता है कि एटीएम से रकम निकालने की गैर कानूनी कोशिश नाकाम हो जाने पर ही मकामी शहरी ने गुस्से में आकर एटीएम केबन को आग लगाई थी। हकीकत हाल पूछगछ के बाद ही मालूम हो सकेगी। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।